बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मुआलिज मुज्तबा हाशमी, लाहौर पंजाब पाकिस्तान से। आपके लिए हमेशा से दुआ गो कि अल्लाह ताला आपको बेहतरीन सेहत में रखे। दोस्तों, आज का लेक्चर हमारे प्रीवियस टॉपिक के साथ अटैच है, जिसमें कि हमने ताकत, क़ुव्वत या सेहत के बारे में बात की थी उसके पहले हिस्से की, जिसमें आपने कवायद तबिया के ऊपर आपने डिटेल देखी थी पिछले लेक्चर में, उसका पहला हिस्सा था। आज मैं उसके दूसरे हिस्से कवायद नफसानी के ऊपर आपसे बात करूंगा कि कवायद नफसानी से क्या मुराद है और ये किस तरह से इंसानी ज़िंदगी में इम्पोर्टेंस की हामिल है। दोस्तों, कवायद नफसानी या क़ुव्वत नफसानी एक ऐसी क़ुव्वत है जो जिस्म इंसानी में एहसास और इदराक करती है और बवक्त ज़रूरत हरकत के लिए उसको मजबूर करती है। यानी आपकी सोच और आपका फ़हम और आपका ख़याल और फिर उसके मुताबिक आपका एक्शन, ये सारे का सारा क़ुव्वत नफसानी में डिस्कस किया जाएगा। दोस्तों, क़ुव्वत नफसानी में हम इस चीज़ को भी डिस्कस करेंगे कि जैसे आपको कोई खौफ लाहक होता है और आप भाग जाते हैं वहाँ से, ठीक है, उस खौफ का आना और वहाँ से भाग जाना, ठीक है, क़ुव्वत नफसानी ही इसको कंट्रोल करती है। इसी तरह से अगर आपको कोई चीज़ बहुत अच्छी लगती है और उस चीज़ की तरफ बढ़ना, ये भी क़ुव्वत नफसानी के तहत हम देखेंगे। दोस्तों, कुछ थोड़ा सा टेक्निकल ये होगा आज का, लेकिन आप इसको सुन लें, आपको जो फ़ायदे की चीज़ लगेगी उसको आप याद रख लें। क़ुव्वत नफसानी को हम दो हिस्सों में तकसीम कर देते हैं, क़ुव्वत मुहर्रिका हरकत के साथ और क़ुव्वत मुदरिका एहसास के साथ। तो क़ुव्वत मुहर्रिका को फिर हम आगे दो हिस्सों में तकसीम करेंगे, उसमें क़ुव्वत शौकिया और क़ुव्वत फ़ाइला। क़ुव्वत शौकिया जो है दोस्तों, उसकी जो हेल्प करने वाली क़ुव्वत है, क़ुव्वत शौकिया की हेल्प करने वाली क़ुव्वत या उसकी खुदाम क़ुव्वत के भी दो तरह की हैं, क़ुव्वत शहवानिया, क़ुव्वत ग़ज़बानिया। अब दोस्तों, जो क़ुव्वत शहवानिया है वो किसी चीज़ के हसूल का शौक़ रखती है। शहवानिया ऐसी क़ुव्वत जो किसी चीज़ के हसूल का शौक़ रखे। क़ुव्वत ग़ज़बानिया जो किसी खौफनाक चीज़ से नफ़रत का इजहार करे। तो दोस्तों, क़ुव्वत शहवानिया किसी चीज़ का शौक़ और क़ुव्वत ग़ज़बानिया किसी चीज़ से नफ़रत का इजहार। तो दोस्तों, इसका जो दूसरा हिस्सा था क़ुव्वत फ़ाइला। क़ुव्वत फ़ाइला जैसे कि फ़ाइल यानी कि काम करने से है, ऐसी क़ुव्वत जो किसी काम में आपको इंस्टिगेट करे, यानी कोई काम करने में आपको मजबूर करे। तो इस क़ुव्वत से आपके मसल्स में एक कॉन्ट्रैक्शन आएगी, उज़लात में एक सुकेड़ आएगा, और सुकेड़ का जो एहसास पैदा करने वाली क़ुव्वत है वो आपकी क़ुव्वत फ़ाइला है। अच्छा दोस्तों, इसमें आप देख लें कि हमारी हरकत चूँकि मसल्स के अंडर है तो उसके पीछे भी एक क़ुव्वत काम करती है। क़ुव्वत मुदरिका एहसास के साथ है। इसकी भी दो आप किस्में आप अंडरस्टैंड कर लें। एक होता है मुदरिका ज़ाहरी, कि आपको ज़ाहरी एहसास होता है किसी चीज़ का, और एक मुदरिका बातनी यानी कि आपको हिडन किसी चीज़ का आपको एहसास होता है। मुदरिका ज़ाहरी को फ़र्दर आगे 5 हिस्सों में तकसीम किया गया है, जिसको कि आप बहुत अच्छे तरीके से आपने पहले से भी सुना हुआ है। आज ये एक तिब्बी टॉपिक के अंडर ये चीज़ आ गई, आपको ज़्यादा मज़ा आएगा इसको सुनने का। तो इसकी जो 5 अगली इक़साम है मुदरिका ज़ाहरी की, उसको हवासे हमसा ज़ाहरी भी बोला जाता है। ये बाहर की मालूमात आपके दिमाग तक पहुंचाती हैं। इसमें क़ुव्वत बासरा देखने की क़ुव्वत, क़ुव्वत सामिया सुनने की क़ुव्वत, क़ुव्वत शामा सूंघने की क़ुव्वत, क़ुव्वत ज़ायका चखने की क़ुव्वत, क़ुव्वत लामसा टच यानी कि छूने की क़ुव्वत। दोस्तों, अब ये देखें कि जब आप किसी चीज़ को देखते हैं, सुनते हैं, सूंघते हैं, चखते हैं या उसको टच करते हैं तो आपको एक एहसास होता है। तो वो एहसास बेसिकली मुदरिका ज़ाहरी है, यानी कि बज़ाहिर आपने काम किया और आपके अंदर आपके दिमाग में वो एहसास गया, तो आप उस एहसास के पीछे भी एक क़ुव्वत काम कर रही है, जो क़ुव्वत मुदरिका ज़ाहरी वाला हिस्सा इसको कवर करता है। तो इस तरह से
آپ اس کو ان شارٹ آپ یوں کہہ لیں کہ ایسے احساسات اور ایسے تاثرات جن کا آپ کو ادراک ہوتا ہے، اس کے پیچھے یہی قوت کام کرتی ہے۔ اور اس طرح سے دوستو حواس ہمسا باطنی، یعنی کہ جو چھپے ہوئے احساس ہیں آپ کے، وہ کس طرح سے آپ کے سامنے آئیں گے۔ اس میں دوستو ایک حصے مشترک ہوتی ہے، ایسی قوت جو حواس ہمسا کی احساس کی ہوئی چیزوں کو بوقت ضرورت ان کی موجودگی کے بغیر احساس دلا دے۔ یعنی کہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کو کسی نے کوئی گفٹ کیا، کوئی قلم پین گفٹ کیا، اور اس کے بعد وہ شخص آپ کی نظروں سے اوجھل ہو گیا، اور کچھ عرصے بعد آپ کو وہ پین نظر آیا، تو آپ کے احساس میں اس شخص کا ذکر جو ہے وہ فوراً سے پہلے آپ کے سامنے آ جائے گا۔ تو یہ ہوتی ہے حصے مشترک۔ قوت خیال، خیال جو ہے وہ ایسی مطلب اس کو آپ یوں کہہ لیں کہ ایسی قوت کہ جو حصے مشترک کے خزانے کا کام سر انجام دیتی ہے، یعنی کہ آپ کی جو میموری میں وہ جو کلیکشن ہو چکی ہوتی ہے، وہ آپ کی قوت خیال اس کو مینیج کرے گی۔ اور دوستو ایک اور ہے قوت متخیلہ اور قوت مفکرہ۔ اچھا، متخیلہ خیال سے اور مفکرہ فکر سے۔ اب اس میں آپ دیکھیں دوستو کہ ایسی قوت اگر وہ حصے مشترک کے احساسات کا اظہار کرے تو اس کو متخیلہ، اور اگر قوت واہمہ وہم کے ساتھ ہے کہ ادراک کا اظہار کرے تو قوت مفکرہ۔ دوستو آپ اس کو اس طرح سے دیکھ لیں کہ یہ سارا کام دماغ میں چل رہا ہوتا ہے، اور دماغ کے پرٹیکولر پورشنز ہیں جو کہ ان ساری قوتوں کو ڈیل کرتے ہیں۔ میں آپ کو اس کا خیال، اس کی آسان سی بات یہ بتاتا ہوں کہ جو قوت متخیل ہے وہ ایک نارمل خیال ہے، یعنی آپ بیٹھے ہیں، آپ کو کوئی چیز یاد آ گئی، کسی چیز کو دیکھا، آپ کو کسی چیز کا خیال آ گیا، لیکن اگر آپ کو کوئی خوف لاحق ہو جاتا ہے یا فکر لاحق ہو جاتی ہے اور ایک دم سے کوئی چیز آپ کے دماغ میں آئے گی، تو وہ قوت متفکرہ یعنی قوت مفکرہ جو ہے وہ اس کو یعنی وہ اس کے اوپر ورکنگ کر رہی ہوتی ہے۔ تو متخیلہ اور مفکرہ کو بھی آپ نے دیکھ لیا، خیال نارمل اور مفکرہ کسی فکر کے ساتھ، خوف کے ساتھ، وہم کے ساتھ آپ کے ساتھ اٹیچ ہوتا ہے۔ قوت واہمہ، اچھا یہ بھی ایک ادراک کرتی ہے آپ کی یہ قوت بھی، یہ بھی آپ کو کوئی احساس دلاتی ہے جو کہ وہم یعنی کہ وہ کسی ظاہری چیز کا نہیں ہوتا، کوئی بظاہر چیز آپ کو نظر نہیں آ رہی ہوتی، بیٹھے بیٹھے آپ کو خیال آ جاتا ہے، کوئی وہم پڑ جاتا ہے، کوئی آپ کو خوف طاری ہو جاتا ہے۔ اور قوت حافظہ، دوستو عام سی بات ہے کہ ایسی قوت جو وہم کے ادراک کو محفوظ کرتی ہے، یعنی آپ کے دماغ میں جو سیونگ ہے، جو ڈیٹا بیس آپ کی اکٹھی ہو رہی ہے، وہ قوت حافظہ اس کو محفوظ کرتی ہے، اور بوقت ضرورت پھر اس کا احساس آپ کے دماغ میں آتا ہے اور آپ کو خیال میں وہ چیز آ جاتی ہے۔ اور اس طرح سے دوستو یہ قوت نفسانی کا ہمارا پورشن ختم ہوا۔ تیسرا حصہ تھا قوت حیوانی، بالکل چھوٹا سی اس کا انٹروڈکشن ہے، وہ آپ سن لیں بس، اور آپ کا یہ قوت والا ٹاپک آپ کا مکمل ہو گیا۔ قوت حیوانی ایسی قوت جو اعضاء کو نفسیاتی قوت کے قبول کرنے پر آمادہ کرتی ہے، یعنی کہ اس کو حرکت کے قابل بناتی ہے، یا آپ یوں کہہ لیں کہ جو آپ کی وائٹل فورس ہے، حرارت غریزی ہے، وہ بیسیکلی قوت حیوانی ہے۔ جب قوت حیوانی آپ کے جسم کو چلانے کا پیٹرول، اس کا مٹیریل جب اینڈ ہو جائے گا تو آپ کو موت واقع ہو جائے گی، یعنی آپ اس دنیا سے چلے جائیں گے۔ اس کا مطلب ہے قوت حیوانی جو ہے وہ بیسیکلی وہ روح ہے جس سے آپ کی زندگی قائم ہے۔ دوستو یہ قوت کے 3 حصے آپ کے سامنے، قوا کے 3 پورشن آپ کو میں نے ڈیٹیلز میں آپ کو بتا دیے۔ اب آپ اس پہ غور کر لیں، تھوڑا سا ٹیکنیکل تھا، لیکن یہ ہے کہ آپ جو سمجھ میں آتی ہے چیز اس کو آپ یاد کر لیں، اور آپ انشاءاللہ تعالی بہت جلد ہم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے پیش ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔